بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين السلام علیکم ورحمۃ اللہ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی امام الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین اما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون صدق الله مولانا العظيم محبت عقیدت الفت اور پیار سے درود پاک صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ اہل اسلام اسلام کا پانچواں رکن حج ادا کر رہے ہیں. اللہ رب العزت جتنے بھی اہل اسلام حج کے لیے گئے ان کا حج قبول فرمائے. یہ حج، یہ نماز، یہ روزہ، یہ زکوٰۃ اللہ رب العزت کی تعریف کے مختلف ذریعے ہیں، رب تعالیٰ کو یاد کرنے کے مختلف طریقے ہیں. اللہ رب العزت حمد کو پسند فرماتا ہے، تعریف کو پسند فرماتا ہے. اللہ رب العزت اپنے بندوں کی زبان سے اپنے تعریفی کلمات نکلے ہوئے بڑے پسند فرماتا ہے. وہ خالق ہے، وہ مالک ہے، وہ رازق ہے. پیدا بھی اسی نے کیا، دیتا بھی وہی ہے، جھولیاں بھی وہی بھرتا ہے، عنایت بھی سب کچھ وہی کرتا ہے. تو اس کے بندے جب پھر اسے یاد کرتے ہیں تو وہ بڑا راضی ہو جاتا ہے. پیدا بھی اس نے کیا، روزی بھی اس نے دی، سب کچھ اس کا کرم ہے. بندے اگر اس کو چھوڑ کر کسی اور کا نام لیں گے پھر ناراض بھی تو وہی ہوتا ہے. کہ کتنے ناشکرے لوگ ہیں، ان کو اتنے انعامات میں نے دیے پھر یہ کسی لات و منات، کسی بت کا نام لے رہے ہیں. تو یہ اللہ رب العزت کا شکر ہے، رب کا کرم ہے کہ اس خالق و مالک نے ہم سب کو اپنے ان بندوں میں پیدا کیا جو یاد بھی کرتے ہیں تو اسی خالق کو یاد کرتے ہیں. اور اللہ رب العزت کا یہ انعام ہے کہ فذکرونی اذکرکم، اے میرے بندو تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا، تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں گا. انسان تو ایک انسان ہے، اس کی کیا حیثیت ہے؟ ایک محتاج ہے. خالق مالک تو کسی کا محتاج نہیں، اللہ رب العزت تو ساری کائنات اس کی محتاج ہے،
वो तो किसी का मोहताज नहीं, लेकिन इसके बावजूद जब एक लाचार मोहताज बंदा जिसकी जुबान भी उसके हुक्म के बगैर हरकत नहीं करती, जिसका जिस्म भी उसके हुक्म के बगैर चल फिर नहीं सकता, जब वो उसे याद करता है खालक उसे महरूम नहीं रखता। बंदा इधर से कहता है या अल्लाह, अल्लाह फरमाता है लब्बैक अब्दी, मेरे बंदे हाँ क्या बात है। तो ईमान वाला कितना खुशकिस्मत है कि जैसे ही वो अपने अल्लाह को याद करता है खालिक व मालिक भी उसे याद फरमाता है। बंदा यहां से तवील सफर तय करता है और सफर तय करके अल्लाह के घर पहुंचता है, वहां जाके सदा लगाता है लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, या अल्लाह मैं हाजिर हूं, मैं हाजिर हूं, ऐ मेरे रब मैं हाजिर हूं, ऐ अल्लाह मैं हाजिर हूं। इंसान इतनी सदा लगाता है तो रब की पहली याद तो ये है कि वो उसकी आवाज को अल्लाह ताला दुनिया के कोने कोने में पहुंचा देता है। वहां हाजी अगर लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक कह रहे हैं तो रब ने उनकी आवाज को यहां भी पहुंचाया। हमारे कान ना सुने तो इन कानों का कसूर है, आवाज तो पहुंचती है। तो आज जो जदीद साइंस है ये तो कहती है ना आवाज पहुंचती है हर जगह, आगे वो इनके कोई मशीन लगी हो कैच कर, रेडियो कैच करता है आवाज को दुनिया के कोने कोने में। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि बंदा जब कहता है लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक ये आवाज चलती है, इधर जहां दुनिया खत्म होती है इधर जहां वहां तक जाती है। और फिर उसके साथ जिस जिस पत्थर, जिस पत्ते, जिस लकड़ी तक ये आवाज जाती है वो भी साथ ही कहता है लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। तो बंदा जब अल्लाह रब्बुल इज्जत को याद करता है, एक तो रब की याद ये है कि बंदे के साथ हर चीज कहती है, उस अल्लाह का नाम लेती है, और इधर फिर खालिक कायनात भी तो फरमाता है बंदे तूने तन्हाई में याद किया है तो मैं भी तुझे वहां याद करूंगा जहां कोई ना होगा, और अगर तूने किसी मजमा में याद किया है तो बेहतर मजमा में मैं तुझे याद करूंगा। अब अगर वहां कोई लाखों के मजमा में अल्लाह को याद कर रहा है तो लाखों नहीं करोड़ों के मजमा में अल्लाह भी तो उसे याद कर रहा है। फरिश्तों से कहता अगर देखो फरिश्तों मेरे दीवाने आ गए, मुझे मानने वाले आ गए, मेरा नाम लेने वाले आ गए और आके ये मुझे याद कर रहे हैं, हाँ मैं भी उन्हें याद कर रहा हूं। तो वो तो वहां गए, वो तो अल्लाह को याद कर रहे हैं, हम जो ना जा सके हम यहां हैं, यहां भी जो अल्लाह को याद करता है अल्लाह भी उसे याद करता है। कहता बंदे तूने यहां याद किया मुझे, मैं भी तुझे याद कर रहा हूं, तू जमीन और जमा में याद कर, मैं जमीन और जमा का खालिक तो यह याद फरमा रहा हूं। तो यह है बड़ा सस्ता सौदा, इससे बढ़कर सस्ता क्या होगा, इससे बढ़कर आसान और क्या बात होगी कि वो खालिक और मालिक जो किसी का मोहताज नहीं, हम अपनी टूटी फूटी जुबान से, ऐबों वाली जुबान से, गलीज जुबान से, जो इस काबिल नहीं कि उसका नाम ले सके, जब उसका नाम लेते हैं वो इतना करम फरमाता है, इतना करम फरमाता है, ये जमीन और जमा का खालिक भी याद करता है, बंदे तूने जैसे भी सही मुझे याद तो किया है, जब तू मुझे याद करता है मैं भी तो तुझे याद फरमाता। तो ये अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नमाज किस लिए, ले इकामत जिक्रिल्लाह,
ताकि अल्लाह का जिक्र कायम हो, लोग अल्लाह को याद करें। सारी चीजें किस लिए? अल्लाह को याद करें, अल्लाह रब्बुल इज्जत की हमदो सना करें, रब ताला की तारीफ करें। आज बंदा आता है मस्जिद में, आता है मस्जिद में आके अल्लाह की तारीफ करता है और किबला की तरफ मुंह करता है, अल्लाह अकबर कह करके कहता है सुभानकल्लाहुम्मा। अल्लाह की जब तारीफ करता है, ऐ मेरे अल्लाह तू हर ऐब से पाक है, तुझ में कोई नक्श कोई कजी नहीं है, कोई ऐब नहीं है, किसी किस्म की कोई बुराई का तसव्वुर नहीं है, मौला तू तो हर बुराई से पाक है, और मैं तेरी हमद भी करता हूं कि हर खूबियों कमाल तेरे अंदर है, हर कमाल का मालिक तू है, हर कमाल का मरकज तू ही है, सब कमालात तेरे अंदर हैं, जमाल है तेरे अंदर है, कमाल है तेरे अंदर है, इज्जत है तेरे अंदर है, बड़ाई है तू बड़ा है, ऐ खालिक व मालिक। जब बंदा इतना ही कहता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत फिर उसे जवाबन याद फरमाता है सुभानक अल्लाहुम्मा। ये तस्बीह करने वाले के अल्लाह ताला गुनाह माफ करता है, कहता बंदे तूने मुझे कहा है कि तू हर ऐब से पाक है, जा मैं तुझे भी पाक करता जा रहा हूं, मैं तुझे भी पाक कर रहा हूं। तो ये बंदा जब अल्लाह की तस्बीह करता है तो खालिक को मालिक उसे पाक फरमाता है, गुनाहों से पाक कर देता है, गलतियों से पाक कर देता है, जुर्मों से पाक कर देता है। बंदा फिर बंदा है कि वो फिर बाहर जाकर फिर गलाजत में ऐसे लुथर जाता है, लेकिन वो रब का दर न छोड़े, वक्त पे आके फिर उसी को सजदा कर ले, पाबंदी से नमाज पढ़े। एक वक्त ये आएगा कि रब की ऐसी मेहरबानी होगी उससे सारे गुनाह छूट जाएंगे, सारी गलतियां छूट जाएंगी। शर्त ये है वो रब का दर न छोड़े, पांचों वक्त आके उसकी बारगाह में सजदा रेज हो जाए, सर सजदे में रख के सुभान रब्बी अल्लाह कहता रहे। तो रब ताला उस वक्त भी तो कहेगा देखो फरिश्तो, ये मेरा बंदा घर को छोड़कर बीवी बच्चे को छोड़कर मस्जिद आया, पाक साफ होके आया, जैसे भी हो सकता था आया, मेरी बारगाह में खड़ा हुआ, अल्लाहु अकबर कहा, सर सजदे में रख के कहता सुभान रब्बी अल्लाह। ऐ फरिश्तों देखो मैंने इसके हर कदम पे इसे नेकियां भी दी हैं, इसके गुनाह भी माफ किए हैं, ऐ फरिश्तों मैंने भी इसे गुनाहों से पाक कर दिया है। तो बन तो आइए, ये जिंदगी है, पता नहीं कब चराग गुल हो जाएगा, पता नहीं किस वक्त ये चीज खत्म हो जाएगी। तो आइए इस जिंदगी में अपने परवरदिगार को, अपने खालिक को याद करें, अपने मालिक को याद करें। कौन कह सकता है कि मैं इतने साल जिंदा रहूंगा, क्या पता है यहां से बाहर निकलते ही हादसा हो जाए, बड़े बड़े देखे हादसे में गए। तो ये इंसान की तो एक गैर मेयारी, उसका कोई गैर एतबारी सी जिंदगी है, इसका एतबार ही नहीं है। फिर भी इस आर्जी जिंदगी में अपने अल्लाह को याद करना चाहिए, खालिक को याद करना चाहिए, मालिक के हजूर सर्ब सजूद होना चाहिए। जो बंदा अपने खालिक को मालिक को याद करता है, अल्लाह भी तो उसे याद करता है, रब से महरूम नहीं रहता। रब कहता फज कुरूनी अजकुर को, ए बंदो तुम मुझे याद करो, मैं तुम्हें याद करूंगा। आज बंदा अपना चेहरा धोता है, मस्जिद आने के लिए चेहरा धोता है, अपने हाथ धोता है, अपने पांव धोता है, सर का मसा करके वो अल्लाह की बारगाह में आता है, कदम उठाता है, रोजाना आता है। तो जब इसके कदम इस काबिल नहीं रहेंगे कि चल सके, जब ये मुंह धोने के खुद काबिल नहीं होगा कि अपना मुंह धो सके, जब ये अपने आप को साफ करने के काबिल नहीं होगा, इसी की अजीज किसी के रिश्तेदार वो किसी को बुलवा के इस पर पानी फिरवा कर और इसे कब्रिस्तान छोड़ने के लिए जाएंगे, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाएगा फरिश्तों ये दुनिया में अपना मुंह धोता रहा है, देखो तो सही आज इसके चेहरे को मैंने धो दिया। ईमान वाले का चेहरा चमक रहा होता है,
कभी यहाँ नहीं नजर आता, हमें तो एक जैसे ही नजर आते हैं चेहरे। नहीं, नजर नजर का फर्क है। अगर किसी की नजर हो तो फिर पता चलता है, हाँ जो दुनिया से गया था उसका चेहरा तो चांद से भी ज्यादा चमक रहा था। क्यों चमक रहा था? कि वो दुनिया में अपने खालिक को याद किया, दुनिया में अपने मालिक को याद किया, अपने राजिक को याद किया। जब इस दुनिया में अपने खालिक को मालिक को राज कर याद करता है, फिर जब उसका आखिरी वक्त आता है, अल्लाह भी याद करता है, परवरदिगार भी याद करता है। और फिर ये है कि तुम मस्जिद में आते हो, अल्लाह को याद करने के लिए आते हो, तो किसके घर आए हो? अल्लाह का। ये किसी और का घर नहीं है, अल्लाह का घर है। ये मस्जिद किसी और की नहीं है, अल्लाह की मस्जिद है। मस्जिद किसकी है? अल्लाह की। अल्लाह के घर आए हैं। और जब किसी के घर कोई जाए और हो भी वो सखी, हो भी वो दाता, हो भी वो प्यार करने वाला, और जब कोई उसके घर आए तो फिर वो इज्जत नहीं करता? करता है, इज्जत करता है। बंदा जब उसके घर आता है इज्जत करता है। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत के घर में जो आता है, रब ताला भी उसकी इज्जत करता है, रब ताला भी उसे इज्जत से सरफराज फरमाता है। कहता, बंदा मेरे घर आया, मेरे घर आया तो मैं इसकी इज्जत करता हूं। अल्लाह रब्बुल इज्जत की इज्जत ये है कि बंदा जब आया यहां तो आता रहा रोजाना, एक दिन पक्का पक्का वो अल्लाह के घर चला गया, दुनिया से रुखसत हो गया। जैसे ही कब्र में जाएगा उस वक्त पता चलेगा, हाँ अल्लाह के घर आने वाले की इज्जत कितनी है, उसकी कब्र पे उसका कर्म कितना है, उसकी रहमतें कितनी हैं। तो जो यहां रोजाना पांचों वक्त अल्लाह के घर आता है, रब का तो वादा है कि जो मेरे घर आता है मैं उसकी इज्जत करता हूं। इज्जत कैसे होगी? परवरदिगार का ये बंदा, ये खालिस बंदा, अल्लाह को याद करने वाला जब रब की बारगाह में जाता है, रब फरिश्तों से भी कहता है इसे सलामी के लिए तैयार हो जाओ, मेरा बंदा। उसके चेहरे को मुनव्वर कर दिया जाता है, चेहरा रोशन हो जाता है और उसकी कब्र मुनव्वर हो जाती है, कब्र नूर वाली बन जाती है। कब्र में नूर कहां से आ गया? ये वही जो दुनिया में परवरदिगार को याद करता रहा, उसकी बारगाह में अपना सर झुकाता रहा। ये जमीन क्या है? हम पांव रखते हैं, जमीन पांव रखने की जगह है, जमीन यस माथा रखने की जगह नहीं, पांव रखने की जगह है। लेकिन इस पांव रखने की जगह पे हम बड़े प्यार से, बड़ी मोहब्बत से अपना सर रख देते हैं और सर रख के भी कहते हैं सुभान रब्बी अल्लाला, सुभान रब्बी अल्लाला। हमारा सबसे बुलंदो बाला अल्लाह जो है, मेरा सबसे बुलंदो बाला रब जो है, वो हर ऐब से पाक है, सर सजदे में रख के ये कहते हैं। तो अल्लाह फिर ये भी तो कहता है, मन तवादा लिल्लाह रफाहुल्लाह, जो अल्लाह के लिए आजी करता है अल्लाह उसे रिफत देता है, बुलंदी देता है, सरफराजी देता है। आज किसी को उसकी इज्जत नजर नहीं आती, कल नजर आएगी जब वो दुनिया से जाएगा। उसकी कब्र को जन्नत का बाग बना दिया जाता है, उसकी कब्र रहमत वाली हो जाती है, उसकी कब्र बरकत वाली हो जाती है। और ऐसी बरकत वाली होती है कि जो भी कोई नजर वाला देखता जाए कहता है, हाँ ये किसी बरकत वाले की कब्र है, ये अल्लाह ताला का इनाम है। रब कहता है मुझे याद करो, मैं तुम्हें याद करूंगा। या अल्लाह हम जैसे भी सही, तेरी ही तौफीक से, तेरी ही मेहरबानी से, हमारे अंदर तो कोई कमाल नहीं लेकिन तेरे ही मेहरबानी से हम तुझे याद करते हैं, तेरी बारगाह में आ जाते हैं, तेरी बारगाह में सजदा कर लेते हैं। ऐ खालिक ओ मालिक, तू इज्जत क्या देता है, तेरी याद कैसी है? बंदे से अल्लाह फरमाता है, बंदे जब तेरा आखिरी वक्त आएगा, जब दुनिया से जाने का वक्त आएगा। हाँ, कई ऐसे भी तो होंगे बाजमात नमाज पढ़ते हैं, नमाज में शरीक होते हैं, अल्लाह मेहरबानी फरमाता है। इनमें से कई ऐसे लोग हैं जब उनका जनाजा रखा जाता है, दुनिया में तो वो बाजमात शरीक होते थे, अब अल्लाह मेहरबानी कर रहा है जब दुनिया से जाएंगे उनकी जमात में जो शरीक होगा, रब उनकी बरकत से सबको जन्नत अता करेगा।
कितना बड़ा इनाम है, छोटा इनाम है ये, बहुत बड़ा इनाम है कि बंदा जब दुनिया से गया लोग उसके जनाजे को शरीक हुए, जब जनाजे को शरीक हुए तो जितना जनाजे पढ़ने वाले थे सबको रब ने माफ कर दिया, सबके गुनाह माफ कर दिए। भाई कोई मेहमान आया है, किसी को बुलाया है, उसके साथ जितने भी कारिंदे हैं, खाना तो सबको ही दिया जाता है कि नहीं दिया जाता? दिया जाता है। शादी तो एक की होती है ना, और शादी तो एक दूल्हा की है ना, जिसकी शादी हो रही है उसके साथ बराती कितने हैं, 100-200 बराती हैं, तो खाना क्या सिर्फ दूल्हा को देते हैं कि सबको देते हैं? खाना सबको देते हैं। इसी तरह जो ईमान वाला दुनिया से जाता है वो दूल्हा बन के जा रहा है, उसके जितने भी बराती होगी अल्लाह रब्बुल इज्जत की मेहरबानी होगी, रब सबको नवाज देता है और रब सबको इनाम देता है। आ जाओ मेरे इस दूल्हे की बरात में शरीक होने वाले, आ जाओ, आज तुम्हें भी नवाज रहा हूं और तुम्हें सर से लेकर पांव तक मैं नूर वाला बना रहा हूं। तो ये अल्लाह रब्बुल इज्जत का इनाम, ये रब तआला की मेहरबानी है कि बंदा दुनिया में उसका बन के रहे, जब दुनिया से जाएगा रब उस पर ये कर्म करेगा कि उसके जनाजे में जितने भी शरीक होंगे रब तआला उनको भी माफ करके जन्नत अता फरमा देता है। इंसान इधर दुनिया से रुखसत हुआ और अल्लाह रब्बुल इज्जत का ये इनाम है, रब ताला की मेहरबानी है, फज़कुरूनी अज़कुरकुम, तुम मुझे याद करो मैं तुम्हें याद करूंगा। और रोजाना मस्जिद में आने वालों, नमाज पढ़ने वालों, जुमा पढ़ने वालों, उसके हुजूर सर झुका के सुभान रब्बी अल्लाह कहने वालों, अब अल्लाह मेहरबानी फरमाता, रब क्या कहता है, अब आ गए हो मेरी बारगाह में आए हो, हाँ दुनिया में तो तुम मेरे घर आते थे, आज मैं तुम्हें अपने पास बुला रहा हूं, आज मैं तुम्हें अपने पास बुला रहा हूं। भाई हमें अब किसी ने इस वक्त मजबूर तो नहीं किया कि मस्जिद में आओ, सारे आए हैं तो अल्लाह की मोहब्बत में आए हैं, जुमा पढ़ने के लिए आए हैं तो अल्लाह की मोहब्बत में आए हैं, फिर ऐसा नहीं कि किसी को कोई मार रहा हो चलो नहीं, सब आए मोहब्बत में, फिर मोहब्बत कैसे, नहा धो के आए, कपड़े धुले हुए पहन के आए, अगर किसी के पास खुशबू थी तो खुशबू लगा के, ये क्यों आ रहे हैं, यहां क्या है, यहां जाहरी तौर पर कोई शादी ब्याह भी नहीं, कोई ऐसा मामला भी नहीं, फिर ये धुले धुले कपड़े क्यों पहन के आए, अपने आप को क्यों, ये अल्लाह का फरमान और उससे मोहब्बत की निशानी है, अल्लाह से प्यार की निशानी है, रब ताला की बारगाह में सर झुकाने के लिए आए हैं, हफ्ते के बाद अल्लाह ने मौका दिया है उसकी बारगाह में सर झुकाने के लिए आए हैं, तो क्या जिसकी बारगाह में इतना इहतमाम करके जाओगे वो तुम्हें वैसे ही रहने देगा? नहीं नहीं, जब तुम्हारा आखिरी वक्त आएगा, दुनिया से जाने का वक्त आएगा, आज तो तुम खुशबू लगा रहे हो अपने आप को, जब तुम उसकी बारगाह में हाजिर हो फरिश्ते जन्नत की खुशबू तुम्हें लगा रहे हैं, फरिश्ते जन्नत की खुशबू लेके आएंगे, हदीसे पाक है फरिश्ते जन्नत की खुशबू लेके आते हैं। आज हम लिबास पहनते हैं, धुला लिबास पहन के आए, धोके लाए और अपना लिबास पहन के आए हैं, जब दुनिया से जाता है रब ने तो एक जैसा सबको हुक्म दे दिया कि ये पर्दे फाश करने का दिन नहीं है, मौत, हर एक को एक जैसा लिबास पहनाओ, उसे दफन कर दो। हाँ जब वो अल्लाह की बारगाह में जाते हैं, जो अल्लाह का प्यारा होता है उसके लिए ये सिर्फ कफन नहीं रह जाता, फरिश्ते भी जन्नत का लिबास लेके आते हैं, फरिश्ते जन्नत का लिबास लाते हैं, फरिश्ते उसके लिए खुशबू लगाते हैं, फिर वो अकेला होता है, दूसरे जहां जा रहा है ना मालूम कैसा वहां होगा, कौन होगा, इंसान को एक किस्म का फिक्र होता है वहां कौन होगा, कौन क्या होगा, तो उसका बन के देख तो सही, रब तेरे इत्मीनान का सामान पहले फरमा रहा, अल्लाह रब्बुल इज्जत इत्मीनान का सामान फरमाता है, रब सुकून का सामान फरमाता है। आज अगर आप किसी दूसरे मुल्क जाएं, वहां आपका दूसरा मुल्क देखा नहीं लेकिन वहां आपका भाई मौजूद है, बहन मौजूद है, अब्बा मौजूद है, मां मौजूद है, तो फिर आपको परेशान होने की क्या जरूरत है, एयरपोर्ट पे जैसे ही उतरेंगे ये इस्तकबाल कर लेंगे, ले लेंगे,
اسی طرح بندہ مومن جو اللہ کا بن جاتا ہے اگلے جہاں جاتا ہے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، تیرا ابا گیا ہوا، تیری اماں گئی ہوئی، تیرے بہن بھائی، تیرے بیوی، کوئی بھی گیا ہوا، وہ سارے کے سارے استقبال کے لیے موجود ہوں گے کہ آج فلاں ہمارا بھائی، فلاں بیٹا آج دنیا کو چھوڑ کے آ رہا ہے، رب انتظام کروا دیتا ہے، پہلے پہنچا دیتا ہے، شرط ہے ہمارا ایمان ہو تو صحیح، ایمان کے ساتھ ہم دنیا سے جاتے ہیں، رب تعالیٰ ہمارے ہی رشتے داروں کو استقبال کے لیے پہلے پہنچا دیتا ہے۔ تو یہ ہے، تم مجھے یاد کرو، میں تمہیں یاد کروں گا، تم نے مجھے یاد کیا اور جب تم آنے لگے آگے تو پھر میں نے بھی تو تمہیں یاد کر دیا، تمہیں خوشبو لگا دی، تمہیں کپڑے پہنا دیے اور پھر تمہارے عزیز و کارب تمہیں لینے کے لیے آ گئے۔ بھائی جس کی موت پہ دنیا سے جاتے ہی اس کے پرانے سارے عزیز شامل، پھر موت موت تو نہیں رہی، پھر موت موت تو نہیں رہی، لیکن اس دنیا میں رہتے ہوئے ڈر لگتا ہے، اس وقت سے پھر بھی دل گھبراتا ہے، آگے ہمیں ماں باپ ملیں گے پھر بھی دل گھبراتا ہے، یہ فطرتی چیز ہے۔ اس کا بھی یہ فرمان ہے کہ جب تک یہاں ہو مجھ سے ڈرتے ہی رہو، جب تک دنیا میں ہو تم گھبراتے ہی رہو، یہاں گھبراؤ گے میں تمہیں اگلے جہاں سکون دے دوں گا، یہاں گھبراؤ گے تو اگلے جہاں تمہیں گھبراہٹ نہیں ہوگی، یہاں بے فکرے نہ ہونا، اپنی آخرت کی فکر کرتے رہنا، اپنے قبر کے لمحوں کی فکر کرتے رہنا، ہر وقت مجھ سے ڈرتے رہنا، میری بارگاہ میں آ کے جب تم کانپتے ہو مجھے بڑا پسند آتا ہے، میری بارگاہ میں آ کے جب تم روتے ہو بڑا پسند آتا ہے، آؤ تو صحیح اس میں ذرا فکر کے ساتھ رہو، جیسے ہی تم دنیا سے جاؤ گے تم یہاں رہے فکر سے یاد کرتے رہے، جب میں یاد کروں گا سارے فکر ہی تمہارے ختم کر دوں گا۔ آج ہر آدمی کو اس کی عبادت جیسا بھی ہو اس کی عبادت کا ایک ذوق ہے، لیکن جو نیک آدمی ہے اسے اپنی عبادت کا بڑا ذوق آتا ہے۔ آج جیسے ہمیں بڑے اچھے اچھے کھانے کھانے میں ذوق آتا ہے نا، پھر عمر عمر کا فرق ہوگا، جیسے عمر بڑھ جائے گی ذوق کم ہو جائیں گے، لیکن جوانی میں بڑا ذوق ہوتا ہے ہر ایک کو، یہ کھاؤں یہ کھاؤں مزے لے لے کے کھاتا ہے۔ اسی طرح جو اللہ والے ہیں یہ، ان کو عبادت میں ذوق آتا ہے، کسی کو نماز میں ذوق ہے، کسی کو روزے میں ذوق ہے، کسی کو تسبیح میں ذوق ہے، کسی کا ذائقہ ہے درود پاک میں، جب تک وہ درود پاک پڑھ نہ لے اسے چین نہیں آتا، کسی کو کلمہ شریف میں، کسی کو تلاوت قرآن میں، اپنا اپنا ذوق ہے۔ یہ بندہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں جاتا ہے لیکن اسے ایک مزہ آتا ہے، جتنا اللہ کا قریب ہوگا ڈرے گا بھی اتنا ہی، مزہ بھی اسے ہی اتنا ہی آئے گا، لیکن جب دنیا سے چلے جائیں گے ڈر تو ختم ہو گیا، جنت تو مل گئی، جو ملنا تھا وہ تو ڈر بتا دیا گیا، اب تم پاس ہو، ڈر ختم ہو گیا۔ حضرت خواجہ بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ جو اولیاء کرام کے سردار ہیں، وہ ایک دن اللہ سے عرض کرتے ہیں، رو کے دعا مانگتے عرض کرتے، مولا اب تو تجھ سے ڈر لگ رہا ہے اس دنیا میں، دنیا میں تجھ سے ڈر لگتا ہے، بے نیاز ہے، ڈرتے ڈرتے تجھے یاد کرتا ہوں، لیکن پھر بھی تجھے یاد کرنے کا مزہ بڑا آتا ہے، ڈرتا رہتا ہوں تیری بے نیازی سے، لیکن کیا کروں تیری بے نیازی میں بھی تجھے یاد کرنے کا مولا مزہ بڑا آتا ہے۔ اے میرے اللہ جب قبر میں جاؤں گا ڈر ہی ختم ہو جائے گا، پھر تجھے یاد کرنے کا کتنا مزہ آئے گا۔ اب تو ڈرتا ہوں پھر بھی مزہ، جب ڈر ہی ختم ہو جائے گا پھر کتنا مزہ آئے گا۔ تو بندہ یہاں بھی یاد کرتا ہے لیکن جب اس کا خوف ختم ہو جائے گا، ڈر ختم ہو جائے گا، پھر پروردگار کو یاد کرے گا، اللہ رب العزت کی بارگاہ میں رب تعالیٰ کو یا اس کے پیارے پیارے ناموں سے یاد کرے گا، پھر مزہ آئے گا۔ یہ فرشتے اسے لے جائیں گے اوپر۔ حدیث پاک تو طویل ہے اور اس میں بڑی چیزیں ہیں، میں مختصر سا اس میں سے ایک دو چیزیں ذکر، تو فرشتے لے جائیں گے اسے استقبال کریں گے، ہر آسمان تک لے جائیں گے۔ بات آ گئی سجدے کی، آج ہم سجدہ کرتے ہیں،
سر سجدے میں رکھ کے کہتے سبحان ربی اللہ. کسی کو تھوڑا مزہ آتا ہے, کسی کو زیادہ آتا ہے, اپنے اپنے ذوق کی بات ہے. جیسے کوئی کھانا کھاتے کسی کو تو اس کا تھوڑا مزہ آتا ہے, کسی کو اپنے اپنے ذوق کی بات ہے. اب کسی کو تھوڑا کسی کو مزہ تو آتا ہے نا, ایک ذوق تو آتا ہے. اللہ کی بارگاہ میں سر جھکا رہے ہیں, سبحان ربی اللہ کہہ رہے ہیں, لیکن وہ وقت بھی آئے گا ہم اس سے ڈر رہے ہیں موت کے وقت سے. ہمیں کہا بھی کیا ڈرو, ہم ڈرنا بھی ہے, یہ مطلوب بھی ہے, لیکن بندہ جب وہاں چلا جائے گا اللہ رب العزت اپنے فرشتوں کے ساتھ لے آؤ لے آؤ لے آؤ, پھر وہ جائے گا کہاں جائے گا, رب تعالیٰ کی بارگاہ میں جائے گا, اللہ رب العزت کی بارگاہ میں جائے گا. جب وہی میت جسے دنیا میں یہاں اس کے عزیز رو دھو رہے ہوں گے, وہ اس کے لیے اپنے آنکھوں سے آنسو کوئی سچے کوئی جھوٹے بہا رہا ہوگا, ایک دوسرے کو دیکھا دیکھی گوارنہ کر رہے ہوں گے, کوئی سچا تو کوئی ویسے دکھلاوے کے لیے. لیکن وہ ادھر جا کے رب اسے وہاں لے جائے گا تو پھر اللہ اپنا دیدار کروائے گا. جب اپنی آنکھوں سے رب کا دیدار کرے گا پھر سر سجدے میں رکھ کے کہے گا سبحان ربی اللہ, پھر جو اسے وہاں انعام ملے گا مزہ آئے گا. دنیا کی کسی نعمت میں مزہ آنے والا نہیں. تو فرض کرو نہیں حج کر کم, تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا. ارے اللہ کے بندو یاد کر لیجئے, یاد کیجئے خدا کو. اللہ ہر ایک کو توفیق دے, آپ میرے لیے دعا کریں میں آپ کے لیے دعا کروں, رب تعالیٰ ہر ایک کو اپنی یاد کی توفیق دے, ہر ایک کو اپنے ذکر کی سعادت دے. جو اللہ کو یاد کرتا ہے پھر اللہ بھی تو جواباً یاد کرتا ہے, دنیا میں بھی یاد کرتا ہے. دنیا میں یاد کا مطلب یہ ہے کہ رب تعالیٰ کی جتنی مخلوق ہے وہ اس کے لیے مغفرت کی دعا مانگتی ہے. یہ حدیث پاک سنی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو کسی کو اچھی بات بتائے, خیر کی تعلیم دے, زمین و آسمان کی ہر چیز اس کے لیے مغفرت کی دعا مانگتی ہے, حتیٰ کہ پانی میں مچھلیاں اس کے لیے دعا مانگتی ہیں اور چونٹیاں تک اس کے لیے دعا مانگتی ہیں. چونٹی اپنی بل میں کہتے جس دنیا ظاہری دنیا کی سب سے زیادہ مخلوق چیونٹی ہے, تعداد کے اعتبار سے یہ سب سے وزن میں بھی سب سے کہتے زیادہ ہے, اتنی زیادہ ہے یہ چیونٹیاں, یہ بھی اس کے لیے دعا مانگتی ہیں. غور کیجیے بندے نے تو صرف کسی کو کہا نا ارے اللہ کے بندے آؤ نماز پڑھ لو, یہ خیر کی تعلیم ہی نہیں, نماز تو خیر ہے نا, آؤ بھائی کسی کو گالی نہیں دے, اتنا ہی کہا. آئے بھائی ذرا آئے نیکی کی طرف آ جائیں, آئے نماز کی طرف آ جائیں, کسی سے کہہ دی آئیے بھائی نیک کام کر. کسی کو بھائی گالی نہیں دیتے, تنگ نہیں کرتے یار, یہ کسی پر کو کہہ دیا تو آپ معاف کر دیں, معاف کرنا بھی تو نیکی کی تعلیم دینا ہے نا, کسی کو یہ کہنا معاف کر دو, کسی کو اچھائی کی تعلیم, اتنا ہی کہتے ہیں. اللہ اس کی آواز کو اس کے عمل کو دنیا کی ہر چیز پہ ظاہر کر دیتا ہے. ہم سمجھے ہم بند کمرے میں ہیں, ہمارے عمل کو کوئی نہیں دیکھ رہا, رب کہتا تمہیں تمہاری خام خیالی ہے کوئی نہیں دیکھ رہا, میں نے تو ساری مخلوق کو تمہارے عمل کی خبر دے دی ہے. اور چیونٹی اور مچھلیاں تک بھی کہتی یا اللہ اسے معاف کر دے, یا اللہ اسے معاف کر دے. تو آئیے اللہ کو یاد کریں, اللہ پھر جواباً یاد کرتا ہے, تو مخلوق کا ذرہ ذرہ اس کے لیے استغفار کرتا ہے. خدا تعالی ہم سب کو نیکی اور نیکی پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے.